जरा जिंदगी है तेरे आगे खड़ी जागो दुनिया जागो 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 दुनिया जागो जागो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जागो दुनिया लाइव ट्रांसमिशन के साथ मैं हूं फारूक हसन और मेरे साथ हैं मलिया गिलानी। अ वेरी वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। वेक अप पाकिस्तान। जनाब, हम ये लाइव प्रोग्राम जो है आपके सामने पेश कर रहे हैं, जागो दुनिया, और इस वक्त मेरे साथ यहाँ पे बैठे हैं मेरे एक बहुत ही मोहतरम दोस्त भी हैं, भाई भी हैं, मेंटोर भी हैं और एक एनालिस्ट हैं, बड़े मशहूर। ही इज़ अ जर्नलिस्ट ऑल्सो, वेरी सीनियर जर्नलिस्ट। और इनसे हम आपका तारुफ कराते हैं। जनाब मियाँ सैफुर रहमान साहब, बड़े आर्टिकल्स इनके आप पढ़ते रहे होंगे, लीडिंग न्यूज़पेपर्स में ये लिखते हैं। अच्छा मियाँ साहब, मुझे ये बताएं कि हल्का NA 123 सही 123 लाहौर और सियासी सरगर्मियाँ जो हैं बड़ी तेज़ हो गई हैं, और कल मियाँ साहब ने भी, मियाँ नवाज शरीफ साहब ने भी एक जलसा किया और उसमें बड़ी धुआंधार तकरीर भी उन्होंने की और काफ़ी बातें डिस्कस हुई। उसमें एक मतलब फिर जिक्र आया कि स्विस केसेस का जरदारी साहब पे एक किस्म का डायरेक्ट अटैक फिर से हुआ। तो मैं ये जानना चाहूँगा और आवाम भी जानना चाहेगी कि आखिर ये क्या हो रहा है कि एक दिन जो है वो नाश्ता किया जाता है तो अगले दिन फिर बयान आ जाता है, फिर अगले दिन मुफाहमत होती है, फिर अगले दिन वो अटैक होता है। व्हाट इज एक्चुअली गोइंग ऑन बिहाइंड द सीन्स? इसको आप अंग्रेजी में सम अप कर सकते हैं एज पॉलिटिकल गिमिक्री। अच्छा, ये अवाम के साथ गिमिक्री हो रही है या आपस में गिमिक्री हो रही है? नहीं, अवाम के साथ भी है, आपस में भी है इनके। अच्छा, दरअसल ये है कि हमारे यहाँ एक छोटी सी अंडरस्टैंडिंग तो उनके दरमियान पाई जा रही है। ये वो समझ रहे हैं कि हम अंडरस्टैंडिंग से चलेंगे जी, तो ऑपोजिशन इज द गवर्नमेंट इन द वेटिंग। ठीक है, कल को हमारा भी एक चांस बनेगा, हम अवाम में अपनी मकबूलियत हासिल करने के लिए ये पॉपुलिस्ट किस्म के आप समझते हैं नारे लगाते हैं, स्लोगन्स होते हैं, लोगों को मतलब दिल धड़कने वाली बात ही आपने कर दी। सही, दिल धड़काने का एक तरीका है। कल वो जरदारी गवर्नमेंट के बारे में बहुत ज्यादा बोल रहे हैं कि हुकूमत 2 साल में जितना कुछ कर सकती थी उतना वो कर नहीं सकी। और दूसरा उन्होंने ये कहा कि जी मुझे बेवफाई पे उन्हें पहले भी शिकवा था, बेवफाई पे उन्हें आज भी शिकवा है। वो आजकल वादा वफाई के वो मेरे ख्याल में लैक ऑफ ट्रस्ट जो है वो एग्जिस्ट, लैक ऑफ ट्रस्ट तो मौजूद है। वो तो हमारे यहाँ सियासत का एक खासा रहा है। सही, ये ट्रस्ट जो गैप है आज तक फिल ही नहीं हुआ। तो ये जो मुलाकातें असल में ये है कि मुलाकातें हैं, ये असल में ये है जी पॉलिटिकल एक्सपीरियंसेस भी हैं, मसलहतें हैं, उनको साथ लेके भी चलना है, एस्टेब्लिशमेंट को भी देखना है। आप किसी बात को देखें, वो कभी कभी कहते हैं मैं डिरेल नहीं करूंगा डेमोक्रेटिक सेटअप को, क्योंकि वो समझते हैं अगर मैं डिरेल इसको कर गया तो सबसे पहले मैं खुद उसकी जद में आऊंगा। नहीं तो आपके ख्याल में ये जो खुद इलेक्शन नहीं लड़े मियां साहब, जो असेंबली में नहीं आ रहे, क्या ये मौका? मुझे तो कुछ ऐसे लोग भी मिले हैं जिन्होंने ये कहा कि इनको कहीं ना कहीं से मैसेजेस मिले हैं कि आप लाइमलाइट में इस तरह नहीं आएंगे बराह रास्त। कहां से मैसेजेस मिले? लेकिन मैसेजेस आप एस्टेब्लिशमेंट के भी कुछ बहुत से आगे उसके अंदर शोबे हैं, जराए हैं और हमारा मुल्क चल ही मैसेजेस और इंप्रेशंस पे रहा है। वैसे तो पूरी दुनिया में है सही, मैसेजेस, सिंबलिज्म, ये सारी तरफ चल रही है सही, लेकिन हमारे यहाँ सियासत में ये बहुत है। ठीक, दुनिया क्या कहती है जी? और इसमें आज का सवाल है, नहीं बताते हैं? अच्छा, ये वो बताएंगे ना कि वो क्या कहते हैं, हाँ कहते हैं या ना कहते हैं जी। इसमें हमारा सवाल है, क्या सियासतदानों या ब्यूरोक्रेट्स, जजेस और जर्नलों को अपने तमाम माली असासों की तफसील अवाम के सामने पेश कर देनी चाहिए, हाँ या नहीं? इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं jago@duniatv.tv पर। आप हमारी वेबसाइट विजिट करके अपना ओपिनियन रजिस्टर करा सकते हैं www.dunianews.tv पे, और आप हमें SMS कर सकते हैं 6622 पे। कल हमने खबर देखी भी, सुनी भी, और बल्कि हाईलाइट भी आपके चैनल ने बहुत ज्यादा की कि जी वो कुंडे से, वो जो जलसा था मियां नवाज शरीफ साहब का, वहाँ पे कुंडे से बिजली लेके और बड़े बल्ब शल्ब लगाए हुए थे और वो जलसा हुआ, और बाद में 1-2 हुकाम ने कंफर्म भी किया कि हाँ जी इस तरह हुआ है। तो इस बारे में आप अच्छा, उन्होंने इल्जाम सारा जिले इंतजामिया पे डाला है। अच्छा, तो इंतजामिया इसमें 2-3 बयान आए हुए हैं इसमें आपके चैनल ने और बाकी चैनल्स ने भी जी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के लीडर से भी राब्ता किया, उनसे भी बयान लिए, जिसमें राना सनाउल्लाह हैं, ख्वाजा साद रफीक हैं। ख्वाजा साद रफीक तो उन्होंने कहा कि नहीं, उन्होंने कहा नहीं जी नहीं, उन्होंने ये कहा कि ये मैं नहीं कहता कि कुंडियां नहीं लगी थी। ठीक है, यानी ये वो इतराफ कर रहे हैं कि कुंडियां लगी थी। अच्छा ठीक है, लेकिन कुंडियां, अब राना सनाउल्लाह कहते हैं कि जी कुंडियां अगर लगाई गई थी तो वो जो लोग मुंतजमीन थे उन्होंने लगाई, मतलब डेकोरेशन करने वाले लोग नहीं है।
اچھا تو یہ اتنا ایکسپوز ہو گیا ہے, اس میں میڈیا کو میں شاباش دینا چاہوں گا ٹھیک کہ انہوں نے کم سے کم چلیں اگر وہ غلطی بھی کی ہے تو اس کو ہائی لائٹ کرنا چاہیے ٹھیک ہے. اور لیکن افسوس یہ ہے کہ ہمارے ہاں یہ کلچر ابھی تک ہم اس سے باہر کیوں نہیں آئے. نہیں, اور ٹیکس ایویژن کلچر ہے. جو رول ماڈلز ہیں میاں صاحب ان کے لوگوں نے اگر وہ اس طرح کریں گے تو پھر باقی لوگوں سے میں نے آپ کو عرض کروں کہ میں نے ایک دفعہ ایک کمشنر انکم ٹیکس تھے, انہوں نے مجھے ایک چائے پہ بلایا اور بڑی دیر کی بات ہے ٹھیک, اور انہوں نے کہا کہ جناب میں سر پیٹ کے بیٹھا ہوں کہ ہمیں لوگ کرپشن کا الزام لگاتے ہیں اور ملک کے ایک بہت بڑے سیاسی لیڈر جو کسی وقت ایک وزیر اعظم بھی رہ چکے ہیں, اچھا وہ 4,000 روپے سال کا ٹیکس دیتے ہیں. صحیح. تو وہ کہنے لگے جناب اس طرح کب اصلاح ہوگی اس ملک کی. صحیح. تو وہ کہنے لگے, میں نے کہا بھائی یہ کس طرح ہے, اس نے مجھے فائل سامنے رکھ دی, اور وہ ایک بہت بڑی انڈسٹری کے مالک بھی تھے. اچھا مطلب میاں صاحب یہ میں ابھی آپ یہ ویڈیو بھی دیکھ رہے ہوں گے ویورز کہ آپ نے دیکھا پولیس کی ایک گاڑی بھی کھڑی ہوئی ہے اور وہ لوگ اس پہ سے اتر کے وہ کنڈے, مطلب ضلعی انتظامیہ کی ملیہ نے بات کی, تو ضلعی انتظامیہ بھی تو اپنی گورنمنٹ ہے نا یہاں پہ, پی ایم ایل نواز کی گورنمنٹ ہے, اور اب تو وہ ناظمین کا بھی نہیں رہا, اب تو بلکہ ایڈمنسٹریٹرز تعینات کر دیے گئے. فاروق صاحب اصل تو افسوس یہ ہے کہ ہمارے ہاں جتنے بھی گورنمنٹ سرونٹ ہوتے ہیں دے آر پرسنل سرونٹس آف دا چیف منسٹر آف دا پرائم منسٹر. اوکے یہ چیز جب تک کلچر آپ نہیں ختم کریں گے, میں والا اور انا والا. نہیں تو آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ چیف منسٹر اور پرائم منسٹر نے کہا کہ میں یہ نہیں کہتا کہ وہ براہ راست اس میں انوالو ہوں گے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جب کسی آپ باہر کے ملک کی گورننس کا سسٹم دیکھیں, وہاں اگر سپاہی غلطی کرتا ہے تو اس کا جو چیف کانسٹیبل یا چیف سپرنٹینڈنٹ ہے ہی از ہیلڈ اکاؤنٹیبل. اور ہمارے ہاں بھی یہ کنسپٹ ہے. اگر آپ اپنے قوانین بھی پڑھیں تو اس میں کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی ایسا جو غفلت برتا ہے تو ایس پی کو اس سے معافی. کالر ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, کون بول رہے ہیں؟ میں مبشر حسن بول رہا ہوں جی, جھنگ سے. جی مبشر صاحب جھنگ سے فرمائیے. ہمارے علاقے میں الیکشن ہو رہا ہے پی پی 82 میں. اوکے. تو اب یہ مشرف صاحب کے دور میں کافی ہو گیا تھا, یہ فرقہ وارانہ تنظیمیں ختم ہو گئی تھیں. اوکے. لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ میاں صاحب کے جلسوں میں وہ لوگ شامل ہیں اور دوبارہ کافر کافر شیعہ کافر کے نعرے لگ رہے ہیں. فرقہ واریت دوبارہ اجاگر ہو رہی ہے. جی دوبارہ اجاگر ہو رہی ہے, اور وہی لوگ جو ہیں وہ میاں صاحب کے جلسوں میں شامل ہیں. اوکے. میں اس سلسلے میں میاں صاحب سے کہنا چاہتا ہوں کہ اس سلسلے کو ختم کریں. ٹھیک, یہ میاں سیف الرحمان سے کہنا چاہتے ہیں یا میاں نواز شریف صاحب سے کہنا چاہتے ہیں؟ میاں نواز شریف صاحب سے. اچھا ٹھیک ہے جی, آپ کی تجویز آئی ایم شیور میاں صاحب دیکھ رہے ہوں گے پروگرام, کیونکہ وہ کل غنی صاحب بتا رہے تھے کہ میاں صاحب بڑے شوق سے دیکھتے ہیں پروگرام. میاں صاحب آپ اس پہ کیا؟ نہیں دیکھیں جی, یہ خبریں آئی ہیں اور یہ واقعتاً اس میں کچھ لوگ سیکٹیرین جو ایلیمنٹس ہیں وہ آئے تھے ان جلسوں میں, جس کو بڑا ہائی لائٹ کیا گیا میڈیا میں. ٹھیک. اور میڈیا کا تو یہی کام ہے کہ ایک بات کو ایکسپوز کر دیا جائے اور اس نظریے سے کیا جائے کہ اس میں سیاستدان اپنی اصلاح کا پہلو ڈھونڈے. ٹھیک. اور اگر ہم سیکٹیرینزم کو جب تک ہوا دیتے رہیں گے اس طرح, یہ پیٹرونیج فیکٹر جو ہے نا جی, یہ ہمیں چھوڑنا ہے, ہمارے لیڈرز کو چھوڑنا پڑے گا. ہاں یہ لیڈرز کو چھوڑنا پڑے گا, یہ بلیسنگز والا. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس دس مارننگ, بڑا مزہ آیا آپ کے ساتھ, بہت سی باتیں رہ گئی ہیں جو ہم اگلے سیشن میں کریں. صحیح ہے, ٹھیک ہے جی. اب اگلے سیگمنٹ کی طرف چلیں. جی ہمارا اگلا سیگمنٹ بھاؤ تاؤ ہے جی, اور بھاؤ تاؤ سے واپس آتے ہیں اور پھر آپ کو ہم بھاؤ تاؤ دکھاتے ہیں. ابھی پاکستان کے مختلف علاقوں میں اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں فرق. لاہور مٹر فی کلو 15 سے 24 اور 18 سے 28 روپے, شملہ مرچ 40 سے 50 اور 44 سے 54 روپے, سیب 76 سے 96 اور 80 سے 102 روپے, کیلا فی درجن 32 سے 42 اور 36 سے 46 روپے, آٹا فی 20 کلو تھیلا 540 سے 550 اور 550 سے 560 روپے. کراچی گوبھی فی کلو 8 سے 10 اور 10 سے 12 روپے, بھنڈی 70 سے 80 اور 74 سے 84 روپے, سیب 90 سے 100 اور 100 سے 110 روپے, کینو فی درجن 40 سے 50 اور 44 سے 54 روپے, چینی فی کلو 65 سے 66 اور 67 سے 68 روپے. کوئٹہ فراش بین 40 سے 45 اور 45 سے 50 روپے, گاجر 10 سے 13 اور 12 سے 15 روپے, چیکو 40 سے 50 اور 50 سے 60 روپے, کیلا 20 سے 25 اور 25 سے 30 روپے, آٹا 560 سے 570 اور 570 سے 580 روپے. پشاور عربی 22 سے 28 اور 25 سے 30 روپے, ٹینڈا 20 سے 24 اور 22 سے 26 روپے, سیب 50 سے 70 اور 60 سے 80 روپے, کینو 36 سے 56 اور 40 سے 60 روپے, چینی 66 سے 67 اور 68 سے 70 روپے. راولپنڈی اسلام آباد کریلا 60 سے 70 اور 70 سے 80 روپے, بھنڈی 82 سے 85 اور 86 سے 90 روپے, اسٹرابری 165 سے 175 اور 175 سے 185 روپے, کیلا 30 سے 40 اور 35 سے 45 روپے, آٹا 580 سے 590 اور 600 سے 610 روپے. مظفر آباد گوبھی 18 سے 22 اور 22 سے 25 روپے, بھنڈی 85 سے 90 اور 90 سے 95 روپے, سیب 55 سے 60 اور 60 سے 65 روپے, کیلا 30 سے 40 اور 35 سے 45 روپے, آٹا 660 سے 670 اور 670 سے 680 روپے.
मुल्तान गोभी 10 से 12 और 12 से 14 रुपए, भिंडी 75 से 80 और 80 से 85 रुपए, सेब 70 से 85 और 80 से 100 रुपए, कीनू 30 से 40 और 35 से 45 रुपए, चीनी 66 से 67 और 68 से 70 रुपए। फैसलाबाद गोभी 10 से 12 और 12 से 15 रुपए, गाजर 8 से 10 और 10 से 12 रुपए, खरबूजा 40 से 50 और 50 से 60 रुपए, कीनू फी दर्जन 25 से 35 और 30 से 40 रुपए, चीनी फी किलो 66 से 67 और 68 से 70 रुपए। जागो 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 जागो